आज हम सीखेंगे रूहानी खुराक और पानी। एक हम जिस्मानी खुराक भी खाते हैं, सुबह हम नाश्ता करते हैं, दोपहर को हम नाश्ता करते हैं, फिर रात को भी हम खाना खाते हैं, और ये हम मुसलसल, मैं कहता हूँ कि इसके अंदर कोई नागा नहीं होने देता, और बहुत दफ़ा हम टाइम का भी हेर फेर नहीं होने देते। कहते राइट टाइम सन 9 बजे नाश्ता मिलना चाहिए, कहते 9 बजे नाश्ता कर। कुछ लोग 7 बजे नाश्ता करते हैं, कुछ 8 बजे करते हैं। कोई, मैं अपना बताता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि मुझे 7 बजे तक नाश्ता मिल जाए, यानी मैंने 7 बजे ही खाना, नहीं तो मैं उसके लिए खुद आप भी इंतज़ाम कर लेना, लेकिन मैंने 7 बजे ही खाना। कुछ 8 बजे करते हैं, कुछ 9 बजे करते हैं, कोई नाश्ता जरा ने 10 बजे कर देना, और कई 11 बजे कर देना, तो कई नाश्ता 12 बजे भी कर देना। 12 बजे भी वो नाश्ता करते हैं, तो फिर दोपहर की उन्हें 4-5 बजे ही खानी, तो राती फिर 11-12 बजे करेंगे। एक सिस्टम है कि आप कहाँ खड़े हो अपनी रूहानी खुराक के लिए, जो आप ले रहे हैं जिस्मानी खुराक और रूहानी खुराक के अंदर, यानी आपकी रूहानी खुराक के अंदर अगर बेतरतीबी होगी तो फिर बेतरतीबी बीमारियां भी तो लगेंगी, क्योंकि आपने अपने मैदे को ऐसा बनाया ही नहीं, क्योंकि हमारा खुदा तो तरतीब का खुदा है। साढ़े सारे कम्मा तरतीब चाहिए। तुझे बहुत सारे काम करने, मैं तो सूत्रस हूँ, मैं काम के अच्छी कर तरीका है, कोई तरीका हो जिंदगी के अंदर असूल बनाने का। मैं एक मुख्तसर तजर्बा कलाम मुकद्दस में से आपके सामने बयान करना चाहता हूँ। उन 2 तजर्बात पर भी गौर करेंगे जिनका खुदा ने पुराने अहदनामा में अपने लोगों को हुक्म दिया, यानी एक ही रूहानी खाना और एक ही रूहानी पानी पीने का हुक्म दिया। रूहानी खाने का भी हुक्म है, तो रूहानी पानी पीने का भी हुक्म है पुराने अहदनामे के अंदर। तो दोहरे बपतिस्मे का भी वाकया जो कभी दोहरा नहीं जाता, दोहराया नहीं जाता, इसके बरक्स खाना और पीना खुदा की जारी रहने वाली बाहम रसाई को जाहिर करता है। निशानियां ने जाहिर कर दिया। लोग जब जमीन पर अपनी मुसाफरत में हैं, इसकी बाहम रसाई को हर रोज इस्तेमाल करते हैं। हम हर रोज बिला नागा कहते मेरा खुदा हर रोज मुझे नहीं खुशियाँ देता है, तो मेरा खुदा हर रोज सानू खाना भी देता है। मत्ती की इंजील और उसके 4 बाब और 4 आयत में लिखा है, ये हमारी मरकजी आयत है। मत्ती की इंजील उसका 4 बाब और 4 आयत लिखा है, सुनिए गौर से। यूं लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। कैसी खूबसूरत बात जो खुदावन यीशु मसीह के मुंह से निकली कि आदमी जड़ा है वो सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। कौन सी रोटी? गोल रोटी, परोठा, 2 परोठे। कहते हैं ये बगैर की हो सकता इंसान जी सकता है। आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से, केड़ी खुदा के मुंह से निकलती है? खुदा का कलाम, जो सोने और चांदी से भी ज्यादा बेशकीमत है।
जो मिट्टी की भट्टी पर ताया गया है, जो 7 बार साफ किया गया है, वो कलाम, उस कलाम की खुदा यीशु मसीह बात कर रहा है। वो इब्लीस से बात कर रहा है, जो खुदा यीशु मसीह को कह रहा है कि 40 दिन हो गए, तूने रोटी नहीं खाई, तूने पानी नहीं पिया, और अब तुझे भूख नहीं लग रही। खुदा यीशु मसीह कलाम मुकद्दस में इस निचला के अंदर चले गए। उन्होंने लिखा, कलाम में लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। रोनी खुराक पहले लेनी चाहिए, बाद में जिस्मानी खुराक। कई लोग पहले जिस्मानी ले लेते हैं, फिर बाद में रूहानी। सब कुछ उल्टा हो जाता, सब कुछ उल्टा। उन्हें जिंदगी उल्टी, उन्हें काम उल्टे, उन्हें तरक्की उल्टी, सब कुछ बह जाता है। खुरूज 23 में लिखा है, तुम अपने खुदा की इबादत करना, तब मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और तुम्हारे बीच में से मैं बीमारी को दूर कर दूंगा। पहले इबादत, फिर रोटी। ये जो रोटी खा के इबादत करोगे तो सारा कुछ, सारियां बीमारियां आ जाएंगी, सारियां कमजोरियां, सारियां लाचारियां, सारे दुश्मन पीछा करने वाले लिटा लिटा के मार दिया दुश्मन। इसलिए क्या किया, उस कलाम को उल्टा कर दिया। यहाँ कह रहा है कि यूहन्ना की 6:51 में कह रहा है, मैं हूँ वो जिंदगी की रोटी जो आसमान से उतरी। हालेलुया। कहता है मैं हूँ, खुदा यीशु मसीह कह रहा है, जिंदगी की रोटी मैं हूँ। की बताई, जिंदगी की रोटी मैं हूँ, वो रोटी जो आसमान से उतरी। अगर हम पुराने अहदनामे में खुरूज 16 के अंदर जिक्र करें तो वहां पर एक आसमानी रोटी माने की शक्ल में उतरी। रूहानी खुराक के 3 असूल जो मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूं, सुनिएगा। उसे हर रोज बाकायदगी से जमा करना। खुदा ने उन्होंने आख्या कि मन जड़े ने पेटी भर के नहीं रखनी, हर रोज सुबह की करने ने, तू उठ के तो पहले उन्होंने जमा करना है कि तेरी रोज दी, हमारी रोज की रोटी हमें दे। रोज की खुराक वो जमा करते थे। ये खुदा ने उनको हुक्म दिया था, और जो 2 या 3 दिन जमा कर देते कलाम चले उन्हें कीड़े पै जाते। तो फिर क्या करना, रोज की रोटी पहले मंगनी है तो फिर खानी। दूसरा, उसे इनफरादी तौर पर बटोरना, यानी अपने लिए। शायद महीने ने भी, आज असी महीने का राशन इकट्ठा कर, महीने का 2 महीने का, और लगे तो साल का भी पान में तैयार लगे जाए तो साल दी रोटियां पक्कियां कर देते। लेकिन कलाम यहाँ पर बेसिक तालीम देते हुए हमें सिखाना चाहता है कि उसे इनफरादी तौर पर बटोरना, और उसे सुबह सवेरे बटोरना। कदों? सुबह सवेरे। सुबह को भी अपना बीज बो, सुबह को भी अपना बीज बो, और शाम को भी अपना हाथ ढीला ना होने दे। तू नहीं जानता कि कौन सा बारावर होगा, सवेर वाला या शाम वाला, या दोवें दे दोवें। तेन दोवें बरकतां मिलने वालियां ने। अगर तू सवेरे बीज बोता, शाम में चल जाए, तेरे ते बोया शाम में दुआ करने की लोड़ है। तो कल शाम में तो दुआ की थी, अज की करनी दुआ कर, इतवार तो कर ली सी, जुम्मे रात में की जाना, जुम्मे की करना, इकट्ठा ही हफ्ते का राशन पा लिया, संडे की दुआ करके इकट्ठे ही हफ्ते दी रोटियां ले। लेकिन कलाम के अंदर ये सच्चाइयां हैं जो कलाम में लिखी हैं, और खुदा यीशु मसीह ने खुद अपने मुंह से इरशाद किया। यूहन्ना 7 बाब और उसकी 37 आयत के अंदर खुदा यीशु मसीह ने कहा, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। हालेलुया। अगर कोई प्यासा हो, ये देखो लावे, मेरे को लावे।
کہ کہتے ہیں پیاسا میں آوا تو میرے کو یسوع آ گیا. بہت سارے گھروں میں وزٹ کے لیے میں جاتا ہوں, بہت سارے لوگوں پرابلم میں ہیں, مسائل میں ہیں. بہت سارے لوگوں کے پاس میں گئے, ایک ہی میں مثال اس لیے دے رہا, کوئی اس کے خلاف نہیں بات, لیکن یہ سیکھنے اس کے تعلق سے ایک خاندان کے بارے میں بات کروں. میں نے ان کے گھر میں گیا, میں نے کہا بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں وزٹ کے لیے آئے. کہتے ہیں کہ صبح تو میں ڈیوٹی پہ چلا جاتا ہوں اور اس کے بعد میں جب آتا ہوں تو پھر میں نے ایک بیٹے کو ٹیوشن پہ چھوڑنا ہوتا ہے, اس کو چھوڑ کے آتا ہوں, پھر میں نے بیٹی کو ٹیوشن پہ چھوڑنا ہے, بچے جوان ہیں. پھر کہنے لگا کہ پھر انہوں نے لے آنا, لے رکھتے تو 10 بار چل رہے. کہتے یہ میری روز کی زندگی ہے کہ پادری صاحب میں تو کروں گا, میری ملاقات آپ سے کب ہوگی, تو اب تک تو پورا ایک دن نہیں رہتا ہے. تو کہتا ہاں سنڈے والا دن ہے, کہتے سنڈے کو اسی سوتے ہیں, اپنی تھک جانے پورا ہفتہ کام کر لیں, تو شام جو ٹائم ہوتے پھر اسی کا فون کر کے بلا کیا کہہ رہے ہیں, تو بلا لیں گے. ایکچولی کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی پیاسا ہو میرے کو لا. ہم پھر بھی ہم پانی چاہتے ہیں. یہ ایک چشمے کی, ایک گھر کی میں بات کر رہا ہوں, یہ گھر گھر کی کہانی, گھر گھر کی اسٹوریاں اسی طرح بنی ہوئی. یہاں خداوند یسوع مسیح نے کہا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے, جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے, جیسا کہ کتاب مقدس میں آیا ہے, زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی. ہاللیلویہ. جو کوئی میرے پاس آئے. اچھا ہے دن, اچھا ہے سننے والا دن. خداوند یسوع مسیح بلاتا ہے اس لیے کہ ندیاں جاری ہوں, پانی دیا, جو کوئی میرے پاس آئے. میں ان تجربات میں سے بہت سے آپ کے پاس تھوڑے سے حوالے میں آج کوٹ کرنا چاہتا ہوں, تاکہ ان والوں سے ہمیں کوئی تقویت ملے, کوئی دلیری ملے, وہ عقابہ وانگوں اڈن کا زور ساڑھے اندر آ جائے, تاکہ ہم خدا کے گھر میں جانا سیکھ جائیں. یہ چھوٹی ابتدائی کلیسیا ہے جو میں کہتا ہوں کبھی 3-4 ماہ کی نہیں ہوئی, لیکن کیا ہے کہ کلیسیا کے اندر جو لوگ آ رہے ہیں تھوڑے ہیں, اب ان کو تربیت دینا چاہ رہے ہیں, جنہیں اگر جوڑ کے دعا کریں گے کہ کتنے ضرور. تو افسیوں 5 باب 19-20 کے اندر یوں لکھا ہے, اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو, اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کیا کرو. کدو کیا کرو؟ ہمیشہ. یعنی ہمیشہ کرو, سنڈے نہیں, روز کرو, صبح کرو, شام کرو. جب بچہ بیمار ہوتا ہے, ماں باپ ڈاکٹر کو انہوں نے لے کے جاتے ہیں, اور ڈاکٹر انہوں نے ایک دوائی کی بوتل دیتا ہے, دوائی کا ڈبہ دیتا ہے کہ میرے پاس, لیکن ایسا ڈبی سیرپ کی اس کو دیتا ہے, اور جو یہ سیرپ کی ڈبی ہے اس کے پر ایک لکھا ہوتا ہے, کہتا ہے 1 چمچ سویرے, 1 دوپہر, 1 شام. میں ڈاکٹر کہتا ہے کہ یاد نال بچے کو پیا دینا, بچہ ہفتے کے اندر ٹھیک ہو جائے گا. اور کہتے ہیں 1000 روپیہ دے دیں. کتنے دے دو؟ 1000 روپیہ. ڈاکٹر اس کی فیس لے لیتا ہے 1000 روپیہ, اور ہم کیا کرتے ہیں بھی 1000 روپیہ بھریا ہے, اور کیا ہوتا ہے کہ بچے کو صبح بھی شام میں چمچ, دوپہر میں بھی دوائی, شام میں بھی دوائی دینی ہم, اور بچہ ٹھیک ہے. تو ایسے کہتے ہیں میرے پاس آؤ, اے سب پیاسوں میرے پاس آؤ, اور مفت پاؤ. اور مفت بھی دے رہا ہے, 1000 روپیہ بھی نہیں لے رہا, اور دوائی بھی دے رہا ہے. کیا دے رہا ہے؟
صبح شام دوپہر کو سنے گا رب سچا میرا نالے سب پکارا، وہ سنے گا۔ آپ یہ مفت میں مل رہی ہے، اس کو لینے کے لیے مشکل میں چلے جاتے ہیں لوگ۔ خدا ہمیں ان تجربات میں اس لیے گزارنا چاہتا ہے تب سیکھیں۔ جب تک کوئی سیکھے نہ وہ کیوں کر سکھا سکتا ہے۔ جب تک ان باتوں کو ہم سیکھیں گے نہیں، ہم دوسروں کو بھی نہیں سکھا سکتے، ہم خود بھی ان سے برکت نہیں پا سکتے۔ خدا نے آج کے مسیحوں کے لیے 5 تجربات کا حکم دیا۔ ہر تجربہ پرانے عہد میں کہ اسرائیل کے تجربوں کا نمونہ، ہمیں خدا یسوع مسیح نے جو نمونہ دیا ہے، کم سے کم اس نمونے پر عمل کر کے تو دیکھیے، اس کو تجربہ کر کے تو دیکھیے اپنی لائف کے اندر کہ یہ اگر کلام ہے جس کے اندر سچائیاں ہیں، اس کے اندر جو تجربات ہیں، پرانے عہد نامے کے تجربات ہیں، نئے عہد نامے میں بھی تجربات ہیں، ان کو اپنی زندگیوں کے اندر اپلائی تو کریں۔ پہلا، یسوع مسیح کے خون پر ایمان کے باعث نجات۔ ایسا بولیے گا، یسوع مسیح کے خون پر ایمان کے باعث نجات۔ بولیے، یسوع مسیح کے خون پر ایمان کے باعث نجات۔ اگر آج رسول پہ خون بہایا گیا نا، انہیں تو ایمان رکھ لیے تو ادھر وسیلے ساری زندگی جی نجات آ سکتی ہے۔ سارے بچیاں جی، سارے گھرانے اندر سکھ چین آرام آ سکتا ہے۔ ساری بہو بیٹیاں کی زندگی چین آرام آ سکتا ہے اس خون کے وسیلے سے۔ خون لگانے سے تو بچ جائے گا، موت کا فرشتہ گزر جائے گا۔ جب ہم اپنی چوکٹوں پر، اپنے گھروں پر اس کا خون لگاتے ہیں تو زندگیاں بدل جاتی ہیں، زندگیاں نئی ہو جاتی ہیں۔ اور دوسرا، یسوع مسیح کے خون پر ایمان لانے کے باعث اور پانی میں بپتسمہ۔ دوسری بات کہ ہمیں کیا ضرورت ہے؟ پانی میں ڈبکی بپتسمہ لیں، جو قرآن مقدس میں لکھا ہے۔ خدا نے یسوع مسیح کو یہ نا بپتسمہ دینے والا جب آیا تو اس نے کہا میں تو تمہیں گناہوں کی معافی کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ خون کے وسیلے آپ کو نجات ملے گی، پانی کے وسیلے آپ کو گناہوں کی معافی، اور تیسرا روح القدس میں بپتسمہ۔ روح القدس میں بپتسمہ لینے سے آپ کو گناہوں کی معافی کا اختیار۔ ابھی پڑھا تھا میں کہ جس کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے، اور جن کے گناہ تم قائم رکھو ان کے قائم رکھے گئے۔ یہ اختیار آپ کے پاس ہے۔ گل دے رہی کو استعمال کسی کے نہیں کرنا۔ کب؟ جب آپ پڑھو گے، آپ لو گے، جب اس کو چکھو گے، پھر اس کے ٹیسٹ کا بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کیا ہے۔ چوتھی بات، خدا کے کلام کی روزمرہ خوراک پر انحصار کرنا۔ ہر روز خدا کے کلام کو بلا ناوا لینا، نوش کرنا۔ جس طرح ڈاکٹر نے کہا کہ سویرے بھی، شام میں بھی، تو دوپہر میں بچہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ کیا کرو، اس کو صبح بھی پڑھ، شام کو بھی پڑھ اور دوپہر میں پڑھ۔ ہاتھ کھڑا کرو، ایک بار ہی پڑھ لیں، ایک بار تو 2 بار پڑھنا ہے، 2 3۔ یاد رکھیے، میں آپ کو کہہ کر یہ شرمندہ نہیں کرنا چاہتا، لیکن اگر 3 ٹائم روٹی نہ ملے نہیں پڑے گا، صبح ناشتہ کر کے دوپہر میں وقت پا دے گا، مسجد دوپہر کی روٹی وہ بھی تو 3 ٹائم۔ دانیل 3 ٹائم گھٹنے ٹیک کر دعا کرتا، تو کیا ہوا؟ اس ملک کا وزیر اعظم بن گیا۔
दिन टाइम दुआ करना, मुल्क का वो वजीर आजम बन गया। पांचवी बात, खुदा के रूह से जो अंदर मौजूद है हर रोज पीना, यानी नागा नहीं करना, कहता हर रोज पीना। जो वाइस कहता है सुबह को भी वो, शाम को भी, अपना हाथ ढीला ना होने दे। तू नहीं जानता कि कौन सा बराबर हो। कभी कभी सोचने की बात है कि मैं क्या कर रहा हूँ। आप एक बार भी नहीं बोलते, असी एक बार भी करा नहीं पा रहे। जो वादे की बरकत है इसके हिस्सेदार भी नहीं हो सकते। इनको पाने के लिए हमें रूहानी खुराक को लेना जरूर है। अगर आप लेते हो और उसके अंदर भी तरतीबी है तो आज फिर आपके लिए ये मौका है कि हम सब मिलकर, अगर नहीं तो उसे इकरार करें, और अगर इकरार करके वादा करें तो खुदावंद आज के बाद मैं 3 टाइम तेरे कलाम को खोला करूँगा। मैं 3 टाइम दुआ करने वाला तेरा बेटा बनूँगा। अगर आज हम इस शहर में खड़े होंगे, दुआ करेंगे, और मेरा ईमान है कि आप आने वाले संडे 9:30 बजे यहाँ पर। हालेलुया। खुदा आपको और मुझे इस कलाम के वसीले से बरकत दे। आइए अपने कदमों पर खड़े होंगे और हम सब मिलकर दुआ करें। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड।